बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेंट्रल वज़ाइफ चैनल के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, एक रात का वजीफ़ा जो कि अल्लाह ताला के सफ़ाती नामों में से दो नाम हैं, जो कि ये हैं या गनियु या रज़्ज़ाक़ु। तो इसके साथ मैं आपको 5 वज़ाइफ और भी बताऊंगा जो एक रात का ये वजीफ़ा आपने कर लेना है तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सुबह होते ही आपको मुआवजा मिलेगा। सुबह होते ही रिज़्क़ की हर तरह की तंगी दूर हो जाएगी। सुबह होते ही आपकी हर परेशानी खत्म हो जाएगी। सुबह होते ही जितनी भी घर के अंदर परेशानियां हैं, कारोबार नहीं चल रहा, कोई भी काम करते हैं बरकत नहीं होती, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल रात के वक्त ये वजीफा करने वाले की हर परेशानी, हर मुसीबतें दूर हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी। जो ख़वातीन व हज़रात ये कहती हैं कि कोई ऐसा अमल बताएं जिसका असर तेज हो और बहुत ज्यादा तेज हो। अब इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। आज उनके लिए बहुत ही मुबारक हो। आज उनके लिए बहुत बड़ी खुशी का दिन है। आज उनके लिए ऐसा वजीफा मैं लेकर आया हूँ जिसका असर तेज है, जिसका इंतजार नहीं करना पड़ता। अब आपको महीनों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, दिनों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। एक रात का ये वजीफा करके सुबह को अल्लाह ताला का मौज़ा देख लें। इंशाअल्लाह ताला इस अमल ने तो फकीरों को भी बादशाह बना दिया। इस अमल ने तो जो दर बदर की ठोकरें खा रहे थे, इधर उधर भाग रहे थे, लोगों से पैसा मांग रहे थे, उनके पास पैसे ही नहीं थे, बिल्कुल गरीबी का शिकार हो चुके थे, इस वजीफे ने तो उनको भी माला माल कर दिया। उनको भी माला माल कर दिया जो सोच भी नहीं सकते थे कि हमारे पास इतना पैसा आ जाएगा। इस वजीफे को करने वाला रातों रात अरबपति खरबपति बन जाता है। और ये वजीफा कोई आम वजीफा नहीं। जो ख़वातीन व हज़रात यकीन के साथ इस वजीफे को करेंगी, मैंने एक आमल साहब जिसने ये वजीफा मुझे बताया था, उसने ये वजीफा किया तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने उसे माला माल कर दिया। जितने पैसों की उसे जरूरत थी, अल्लाह ताला ने उसे उतने पैसों का बंदोबस्त कर दिया। एक भाई उस आमिर साहब के पास आते हैं और वो उसे बताते हैं कि उसके हालात बहुत खराब हैं, उसके पास 1 रुपया भी नहीं है, घर के अंदर एक टाइम का खाना नहीं पकता, वो बहुत परेशान था। तो उसने उसे ये अमल बताया और वो उसे झोलियां उठा उठा कर दुआ देता है और कहता है कि अल्लाह ताला ने इतनी रहमतें नाज़िल फरमाई है कि अल्लाह ताला ने इतना रिज़्क़ अता फरमाया कि वो खुद भी हैरान है। परेशान था, अब परेशानियां भी दूर हो गई हैं। उसके परेशानी के दिन और उसके गरीबी के दिन अल्लाह ताला ने दूर फरमा दिए और उसे माला माल कर दिया। कल तक तो लोगों से मांग रहा था, दर बदर की ठोकरें खा रहा था, लेकिन आज देखो अल्लाह ताला ने इतना माला माल कर दिया कि वो लोगों की मदद करता है। लोग उसके पास आते हैं, जो उसे कहते हैं, जितना पैसा मांगते हैं वो उससे ले जाते हैं। आज देखो अल्लाह ताला ने उस पर कितना करम नाज़िल किया है कि वो लोगों की मदद कर रहा है, रहमत से नवाज दिया है। जी हाँ दोस्तों, ये वजीफा करने वाला, ये अमल करने वाला रातों रात ही करोड़पति बन जाता है। लेकिन एक शर्त है कि ये वजीफा, ये अमल जिस तरीके से बताऊंगा उस तरीके के साथ आपने ये अमल करना है, कोई कमी पेशी नहीं करनी। कुछ मेरे बहन भाई मुकम्मल वीडियो नहीं देखते, वीडियो को स्किप करके देखते हैं तो वजीफे की मुकम्मल समझ नहीं आती, फिर कहते हैं कि हमें वजीफे का तो कोई असर नहीं हुआ। वीडियो को मुकम्मल देखें और वजीफे को मुकम्मल सुने। इस वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना, मैं जैसे बताऊंगा उसी तरीके के साथ वजीफा करना है। और जो ख़वातीन व हज़रात, कोई भी वजीफा जो हम आपको बताते हैं उसकी इजाज़त लेना भी ज़रूरी होती है। जैसे हम कोई आमिल अपने उस्ताद से, यानी वजीफा बताने वाला अपने उस्ताद से इजाज़त लेता है, इस तरह आपको भी इजाज़त लेने की ज़रूरत होती है। तो वीडियो को मुकम्मल देखें और कमेंट में अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम लिख दें और इस वजीफे की इजाज़त आपको है। और अपने प्यारे भाइयों और अपनी प्यारी बहनों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने हमारे इस चैनल सेंट्रल वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करने से आपका तो कुछ भी नहीं जाएगा, लेकिन मेरी हौसला अफजाई हो जाएगी। कुछ भाई कहते हैं कि जैसे आप बताते हैं वजीफा तो हम वैसे ही करते हैं, लेकिन हमारा वजीफा तो काम ही नहीं करता, हमारा वजीफा तो असर नहीं करता। नहीं, आपकी कुछ गलतियां हैं जो मैं आपको बताने लगा हूँ।
یہ غلطیاں بھی آپ نے نہیں کرنی جب آپ وظیفہ کرنا شروع کرتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ آپ وضو کے بغیر وظیفہ شروع کر دیتے ہیں۔ وضو کے بغیر کوئی بھی وظیفہ نہیں ہوتا۔ اگر وضو کر بھی لیتے ہیں تو وظیفہ کرنا جب شروع کرتے ہیں ساتھ اپنے بھائی یا گھر والوں کے ساتھ آپ بات چیت کرنا شروع کر دیتے ہیں تو کسی کے ساتھ بات چیت نہیں کرنی یا پھر کسی کو بتاتے نہیں کہ میں فلاں عمل کر رہا ہوں، میں فلاں وظیفہ کر رہا ہوں۔ اس وجہ سے بھی آپ کا جو وظیفہ ہے، جو عمل ہے وہ کام نہیں کرتا، پھر آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو کوئی بھی وظیفہ جو ہم آپ کو بتاتے ہیں اس کا صحیح طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کسی بھی نماز کے بعد، بہتر تو یہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد، اگر فجر کی نماز کے بعد نہیں کر سکتے تو عشاء کی نماز کے بعد بند کمرے کے اندر بیٹھ کر جائے نماز کے اوپر بیٹھ جائیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف دھیان کر کے بیٹھ جائیں، کیونکہ جب آپ اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ ہی نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کی طرف توجہ نہیں کرے گا۔ اس کا بھی میں آپ کو قرآن مقدس سے حوالہ دیتا چلوں۔ اللہ جل مجدہ الکریم قرآن مقدس کی بانگ درا پر آپ غور کریں کہ اللہ جل مجدہ الکریم فرماتا ہے اذکرونی اذکرکم، کہ تم مجھے یاد کرو میں تجھے یاد کروں گا۔ جب ہم اللہ تعالیٰ کی طرف دھیان کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہمارے طرف دھیان کرے گا۔ تو جب ہم اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ ہی نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہماری طرف توجہ نہیں کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ بھی آپ کی طرف نہیں ہوگی۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ کریں گے تو اللہ بھی ضرور سنے گا۔ پھر بند کمرے میں بیٹھ کر جیسے میں آپ کو عمل بتاؤں گا، کسی کے ساتھ بات نہیں کرنی، باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے اور اس عمل کو شروع کر دینا ہے۔ تو انشاءاللہ عز و جل ضرور بالضرور آپ جو بھی نیک خواہش ہوگی اللہ تعالیٰ وہ ضرور پوری فرمائے گا اور اس کا اثر ضرور ہوگا۔ جو میرے بھائی اور بہنیں کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہے، کسی بھی قسم کی کوئی بھی پریشانی ہو یا بیماری ہو، وہ اپنا نام لکھ کر کمنٹ کے اندر میں بتا سکتے ہیں۔ ہم سب کے لیے دعا کر سکتے ہیں اور کروائیں گے۔ ان کے لیے خصوصاً دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کی ہر پریشانی دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی ہر نیک خواہشات کو پورا فرمائے، تنگی دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں وہ دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو غیب سے اتنا رزق عطا فرمائے کہ وہ پھر ہمیں جھولیاں اٹھا کر دعا دے۔ تو کسی بھی قسم کی دعا کروانے کے لیے کمنٹ کے اندر ضرور بتایا کریں۔ ہم آپ کے لیے خصوصاً اپنے سبسکرائبروں کے لیے خود دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہر طرح کی مشکلات جو ہے وہ دور رکھے۔ تو بنا وقت ضائع کیے چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ اب ذرا غور سے سنیے گا، وظیفے کو کہیں سے اسکپ مت کریے گا، غور سے آپ نے ویڈیو کو دیکھنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے عشاء کی نماز کے بعد باوضو بیٹھ جانا ہے، جائے نماز کے اوپر بیٹھ جانا ہے اور آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھ لیں ثواب کی نیت سے کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو اس کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور تسمیہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے فوراً بعد آپ نے سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے 70 مرتبہ۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی ثواب کی نیت سے پڑھ لیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اس کو آپ 70 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے فوراً بعد آپ نے سورۃ الاخلاص یعنی قل هو اللہ احد وہ بھی آپ نے 70 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے فوراً بعد آپ نے 101 مرتبہ یا غنیو اس کو پڑھنا ہے اور 101 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 101 مرتبہ یا رزاقو اس کو آپ نے پڑھنا ہے اور اس کے فوراً بعد آپ نے 33 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ اس کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 33 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے۔ یہ سب وظیفے کرنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ پھر درود شریف پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جس جگہ پر بیٹھے ہیں اسی جگہ بیٹھے بیٹھے اللہ تعالیٰ کی طرف ہاتھ اٹھا لینے ہیں۔ جو بھی دل کے اندر نیک تمنا ہے، جو بھی دل کے اندر پریشانی ہے، چاہے رزق کے لیے ہو، چاہے کوئی بیماری کے لیے ہو، چاہے کسی بھی قسم کا گھر میں باہر کاروبار کے لیے کوئی بھی پریشانی ہو، تو اللہ تعالیٰ کی طرف ہاتھ اٹھا لینے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ گڑ گڑا کر رو کر آپ نے دعا کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر طرح کی جو پریشانی ہے، ہر طرح کی جو مشکلات ہے وہ انشاءاللہ عز و جل
वो दूर फरमा देगा। जब ये सब वजीफा आप कर लें उसके बाद आराम के साथ बावुज़ू होकर आपने सो जाना है। जैसे ही सुबह उठेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मौज़ा देखेंगे, खुद आप हैरान रह जाएंगे, परेशान रह जाएंगे कि अचानक ऐसा माल, इतनी दौलत कैसे आ गया। अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर हर तरह की परेशानियां जो थी वो दूर फरमा दी। और ये सब काम यकीन के साथ करना है, यकीन रख कर करना है, यकीन के साथ सब कुछ हो जाता है। अगर आपका यकीन ही नहीं होगा, यकीन ही पक्का नहीं होगा तो फिर वजीफा भी काम नहीं करेगा। इसी तरह हमारे जो इधर अक्सर वो मकूला एक कहते हैं कि पीर कामिल के यकीन कामिल, कि अगर यकीन कामिल हो तो पीर भी कामिल होता है। इसलिए पक्के यकीन के साथ आपने करना है तो अल्लाह ताला आपकी हर दुआ कबूल फरमाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत चाहते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।